नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और मुझे उम्मीद है कि जो सूरत हाल इसका चल रही है आप बोर भी हो रहे होंगे और संजीदा भी होंगे। आज हमने अपने स्टूडियो में फिर से दावत दी है अख्तर भट्टी साहब को कि आज वो हमारे पास जब तशरीफ़ लाएं तो तंज़ व मज़ा से भरपूर शायरी हमें सुनाएं ताकि आपका दिल और आपका जिगर, आपका दिमाग बाग बाग हो जाए, जिसको कहते हैं दिल गार्डन गार्डन हो जाए। ठीक है, आपका दिल गार्डन गार्डन करने के लिए हमने आज अपने स्टूडियो में ज़हमत दी है जनाब प्रोफेसर अख्तर। हम आपसे तंज़ व मज़ा पर मबनी भरपूर आपसे शायरी सुनना पसंद करेंगे। बस मैं आपको मौजू बताऊंगा और आपने हमें उसके ऊपर शेर सुना देना है, लेकिन उससे पहले एक शेर मैं ज़रा आपको सुनाना पसंद करूंगा। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आज जो मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ ये इसी शायरी का और इसी शेर के पीछे कुछ तशरीह मौजूद है। सर कता कलामी माफ, शायर तो शेर अर्ज करता है, आप चूँकि उस्ताद हैं आप शेर हुक्म कीजिए। मैं शेर हुक्म करता हूँ जनाब। मैंने कहा कि बीवी मेरी गई है रूठ के मैके। मैंने कहा बीवी मेरी गई है रूठ के मैके, आप बताएं इस बारे में अल्लाह का फरमान। आप बताएं इस बारे में अल्लाह का फरमान। मौलवी साहब ने फरमाया ए जाहिल इंसान, और वाकई शादीशुदा लोग इस चीज़ को बहुत अच्छा समझते हैं कि अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है कि जब इंसान एक कैद से आज़ाद। हमारे स्टूडियो में आपको बुलाने का मकसद हमारे नाजरीन को आज आप वो शायरी सुनाएं कि वो हमेशा इसको याद रखें। मेरा छोटा सा एक सवाल है कि मज़ाहिया शायरी ये किस वक्त उतरती है शायर पर? सर अदम से बहुत बड़ी देर से बहस चली आ रही है कि मज़ाहिया शायरी कब होती है। देखिए इसकी दो किस्में हैं। एक तो एहतजाजी शायरी है, जब माशरे में बहुत ज़्यादा घुटन हो जाती है ना तो उस वक्त एहतजाजी शायरी जन्म लेती है, क्योंकि वो संजीदा बात जो आप डायरेक्टली नहीं कह सकते वो मजाक के पर्दे में आप कह जाते हैं। सही। बाकी रहा मजाक, तो मैं समझता हूँ कि लाहौर वालों को ये कहना कि मजाक क्या होता है, ये कैसे लिखा जाता है, एक ज़्यादती की बात है, इसीलिए हमें जिंदा दलाने लाहौर कहते हैं। बिल्कुल सही। सड़कों पर चलती फिरती जो चीज़ें होती हैं उनके पास अक्सर शायरी लिखी थी, उन पर आपने कोई शेर मज़ाहिया कहा? छोड़ दीजिए, और रिक्शों पे जो लिखी होती है। बहरहाल चूँकि आपने मौजू छेड़ दिया बेगम का, शादीशुदा लोगों का, तो उसी पे कतार करता हूँ जी कि बेगम ये बोली आज ना फर्दा पिटा लिए। बेगम ये बोली आज ना फर्दा पिटा लिए, तारीख 5 हो गई तनख्वाह निकालिए। बेगम ये बोली आज ना फर्दा पिटा लिए, तनख्वाह 5 हो गई। बेगम ये बोली आज ना फर्दा पिटा लिए, तारीख 5 हो गई तनख्वाह निकालिए, वरना मैं हफ्ते भर के लिए मायके चली, बच्चों के साथ साथ किचन भी संभालिए। अब वो क्या कहता है आगे से शौहर क्या कहता है कि इसका मेरी सेहत पे पड़ेगा ना कुछ असर। ये जो धमकी दी है ना आपके मायके जाने वाली, इसका मेरी सेहत पे ना अक्सर मेरी सेहत पे पड़ेगा ना कुछ असर, धमकी ना होगी मुझ पे तेरी कोई कारगर। इसका मेरी सेहत पे पड़ेगा ना कुछ असर, धमकी ना होगी मुझ पे तेरी कोई कारगर, जाना है तुमके मेके बसत शौक जाइए, ले आऊंगा मैं दूसरी या किस्सा मुख्तसर। चोट लगी, सर पे पट्टी बांधी हुई, तो किसी ने पूछा यार क्या हुआ? उसने कहा जी बेगम ने फूल मार दिया था। उसने कहा फूल से तो जख्म नहीं होता। उसने कहा यार फूल के साथ गमला भी मौजूद था। तो ऐसे ही होता कभी कभी गुलाब। और एक तरफ रोमांस है और एक तरफ तलबे किचन। एक तरफ रोमांस है और एक तरफ तलबे किचन, आपके दस्ते हनाई में है हक के इंतकाम। एक तरफ रोमांस है और एक तरफ तलबे किचन, आपके दस्ते हिनाई में है हक के इंतखाब, आज दोनों ही मैं ले आया हूँ तेरे वास्ते, फैसला करना है तुझको आज गोभी या गुलाब। जबरदस्त। अब जहाँ कहते हैं कि मियाँ बीवी हैं तो ज़ाहिर ठकड़का भी कभी कभी हो ही जाता है। बिल्कुल होता है, हर घर में होता है, थोड़ा हो ज्यादा हो। आपके कितनी दफा हुआ? हर घर में होता है, हर घर में होता है, कहीं ज्यादा होता है की बात है। सही। हमारे घर में कभी नहीं होता, जबरदस्त, इसलिए कि मैं मौका ही नहीं देता। देखिए जब आप मान लें तो मैंने तो अपने निकाह में नामे पे लिखा हुआ है MOS, मोस्ट ओबीडियंट सर्वेंट। तो फिर झगड़ा किस बात? झगड़ा होता है इख्तियारात पे। जी नाज़रीन, बहुत जबरदस्त लफ्ज़ हमें मिला है MOS, मोस्ट ओबीडियंट सर्वेंट,
اور اگر آپ اپنے گھر کے اندر اپنی بیگم کے عتاب سے بچنا چاہتے ہیں تو یہ آپ اپنے نکاح نامہ پہ ریویو کروا لیں. جی اب دیکھیے ایک اور بات، دنیا کے ہر لائسنس کی رینیول ہوتی ہے، نکاح نامے کی رینیول نہیں ہوتی، نہ اس کی کوئی ایکسپائری ڈیٹ. عشق نے کل حسن کو جب پیش نظرانہ کیا، عشق نے جب حسن کو کل پیش نظرانہ کیا، حسن کی چٹیاں کلائیاں چوڑیوں سے سج گئیں. حسن کی چٹیاں کلائیاں چوڑیوں سے سج گئیں. 1 گھنٹہ بعد ایسا زور کا جھگڑا ہوا، عشق کی پھینٹی سے ساری چوڑیاں ہی پج گئیں. زبردست. اور یہ کچھ شادی سے پہلے کے کچھ حادثات ہیں کہ کہنے لگی کہ دیکھی کبھی آئینے میں شکل ہے. بیگم نے کہا جی. بیگم نے نہیں کہا، میں نے کہا شادی سے پہلے کی بات. صحیح. کہنے لگی کہ دیکھی کبھی آئینے میں شکل، میں نے کہا کہ لاکھوں دلوں کا سرور ہوں. کہنے لگی کہ دیکھی کبھی آئینے میں شکل، میں نے کہا کہ لاکھوں دلوں کا سرور ہوں. کہنے لگی کہ لگتے ہو تم پورے کارٹون. کہنے لگی کہ لگتے ہو تم پورے کارٹون. میں نے کہا کہ جی نہیں، آدھا ضرور ہوں. اب حور، ہم نے جس کو بہت خوبصورت کہنا ہوتا ہے اسے حور. ہر بندے کو غلط فہمی ہوتی ہے کہ شاید یہ میرے ہی حسن کی تعریف ہوتی ہے. وہ اردو کا ایک محاورہ ہے، مینڈکی کو زکام ہونا. مینڈکی کو زکام ہونا. جی زکام ہوا. ایک روز مینڈکوں نے کہا مینڈکی سے مس. ایک روز مینڈکوں نے کہا مینڈکی سے مس، ہم کو بھی تو بتائیے ہوتی ہے کیسی حور. ایک روز مینڈکوں نے کہا مینڈکی سے مس، ہم کو بھی تو بتائیے ہوتی ہے کیسی حور. بولی کہ مارے لاج کے کھلتی نہیں زبان. بولی کہ مارے لاج کے کھلتی نہیں زبان. اب اپنے منہ سے کیا کہوں، پہچانیے حضور. یہ سر ایک چھوٹی سی نظم ہے، سیاست کے حوالے سے. رنگ اس میں بھی وہی ہے مذاق کا. قوم کی خاطر ہر ایک لیڈر، قوم کی خاطر ہر ایک لیڈر خون کا آخری قطرہ تک. قوم کی خاطر ہر ایک لیڈر خون کا آخری قطرہ تک ہے تیار بہانے کو، لیکن کوئی یہ بتلائے پہلے قطرے کے بارے میں پراسرار خاموشی. بڑا بیٹا منسٹر ہو گیا ہے، ہمارے ایسے ایسے کیسے کیسے ہو گئے اور کیسے کیسے ایسے ایسے. آپ کو پتہ سندھ کی بڑی مشہور شخصیت، کسی زمانے میں وہ میٹر ریڈر ہوا کرتے تھے. آج کل وہ ٹاپ کے زمانے میں سیاستدان گنے جاتے ہیں. ان کے بارے میں کچھ عرض کیا ہے، ذاتیات نہ سمجھیں تو ہمارے میٹر ریڈر جو کرتے ہیں کم وہ بھی نہیں ہے. کہا گیا ہے کہ بڑا بیٹا منسٹر ہو گیا ہے، بڑا بیٹا منسٹر ہو گیا ہے، میرا گھر بر معطر ہو گیا ہے. میرا گھر بر معطر ہو. بڑا بیٹا منسٹر ہو گیا ہے، میرا گھر بر معطر ہو گیا ہے. نہیں چھوٹے کی کوئی فکر اختر کہ چھوٹا میٹر ریڈر ہو گیا ہے. اب کورونا کے حوالے سے بھی قطع سن لیجئے کہ سنا تھا کہ رحمان کرتا ہے بند. سنا تھا کہ رحمان کرتا ہے بند شیاطین سب ماہ رمضان سے پہلے. سنا تھا کہ رحمان کرتا ہے بند شیاطین سب ماہ رمضان سے پہلے، مگر اس دفعہ اس کرونا کے باعث ہوئے بند انسان شیطان سے پہلے. آپ کو پتہ ہے کہ لاہوری کھانے پینے کے بڑے شوقین. جی بہت شوقین. ٹھیک ہے جی. تو گجرا والے لوگ بھی لاہور کا حصہ گنا جاتا ہے وہ بھی. تو کھانے پینے کے حوالے سے کہ حکومت کا دولت کا کرسی کا نشہ، حکومت کا دولت کا کرسی کا نشہ، ولایتی کا ٹھرے کا دیسی کا نشہ. ولایتی کا دیسی کا ٹھرے کا نشہ، سبھی ہیچ اختر نشے اس کے آگے ہے، یارو دہی کی جو لسی کا نشہ. اور ایک اور قطعہ دیکھیے کہ نیان نہاری کو فتانڈے دو کھداں دو پائے. نان نہاری کوفتہ انڈا دو کھداں دو پائے، 7 کلاسک پیڑوں والی لسی کا بھی چڑھائے. 7 کلاسک پیڑوں والی لسی کا بھی چڑھائے. اس کا حق ہے اس کو ڈالے پہلے سٹریچر پر اور پھر ایمبولینس میں ڈال کے دفتر بھیجا جائے. سر میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ نیب کے حوالے سے شاعری میں کیا رنگ ڈالتے ہیں؟ سر میں نے کیا رنگ ڈالنا ہے، کچھ لوگ رنگ میں بھنگ ڈال رہے ہیں. بہر 2 قطعے عرض کرتا ہوں. تو کہتے ہیں کہ نیب کی کارروائیوں کے خلاف
नैब की कार्रवाइयों के खिलाफ आज फिर एहतजाज हो जाए। ये जो जगह जगह जलसे हो रहे हैं किस लिए? कि हमारे मुकदमात खत्म कर दिए जाएं। नैब की कार्रवाइयों के खिलाफ आज फिर एहतजाज हो जाए, फिर से जमहूरियत फले फूले, फिर करप्शन का राज हो जाए। और दूसरा कथा सर है कि नैब एक सांप है हमारे लिए, नैब एक सांप है हमारे लिए, सांप का सर कुचल दिया जाए। नैब एक सांप है हमारे लिए, सांप का सर कुचल दिया जाए, केस खोले ना ये करप्शन के, कोई लुच ऐसा तल दिया जाए। सर नौजवानों की लव स्टोरी के हवाले से कुछ सुनाना चाहेंगे आप? सर ये बार बार लव, देखिए लव की कई शक्लें हैं। चेहरों का लव, कुदरती मंजर से लव, अपने मकसद से लव, किसी शख्सियत से लव, किसी किताब से लव, माँ बाप से लव। आजकल टीनेजर्स जो है तो चेहरों का लव करते हैं। वो सर वो चेहरों का लव नहीं करते, वो मोबाइल का लव करते हैं। सही, उस हवाले से कुछ ये मोबाइल के हवाले से कुछ कह देता हूँ मैं कि नस्ल नौ की बर्बादी का बाइस अख्तर, नस्ल नौ की बर्बादी का बाइस अख्तर एक मोबाइल एक कंप्यूटर कहते हैं। नस्ल नौ की बर्बादी का बाइस अख्तर एक मोबाइल एक कंप्यूटर कहते हैं। हम जैसों की हिस्सेत के दुश्मन भी हैं दो। फिर सुनिए सर इसे, आइंदा मैं क्या कहने लगा हूँ। नस्ल नौ की बर्बादी का बाइस अख्तर एक मोबाइल एक कंप्यूटर कहते हैं। हम जैसों की हिस्सेत के दुश्मन भी हैं दो। दिन को मक्खियाँ रात को मच्छर कहते हैं। जमहूरियत जी, न वक्त बदला, न निज़ाम बदला, न चेहरे बदले, न कुछ बदला न बदलेगा, फ़कत बढ़के ही बढ़के हैं। न कुछ बदला न बदलेगा, फ़कत बढ़के ही बढ़के हैं। वो सच कहने की पाबंदी जो पहले थी सो अब भी, वो सच कहने की पाबंदी जो पहले थी सो अब भी है। वही चेहरे, वही ईमान, वही बेमगज़ तहरीरें, वही एक चाल बेढंगी जो पहले थी सो अब। बहुत शुक्रिया नाज़रीन आपका। इसके साथ ही हम इजाज़त चाहेंगे, इस उम्मीद के साथ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन पर क्लिक करेंगे, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट देंगे और आपका हमारा साथ हमेशा रहे। थैंक यू।